नाजरीन, पिछले प्रोग्राम में हम सौदागर और तोते की हिकायत में यहाँ तक पहुँचे थे कि हिंदुस्तानी तोते की बात सुनकर सौदागर का तोता पिंजरे में गिर गया, जिसके बाद मौलाना ने हमें रूह के तोते के इल्हाम देने पर कुछ राज की बातें बताईं और फिर ये भी बताया कि उनकी रूह के तोते ने बेखुदी में उनको किस तरह के इल्हामात से नवाजा। आज हम इससे आगे चलेंगे कि जब सौदागर का तोता पिंजरे में गिर गया तो सौदागर ने इसका क्या किया। मौलाना फरमाते हैं, बाद अजानश अज कफस पैरूं फगंद, यानी उसके बाद ताजर ने उसको पिंजरे से निकाल कर फेंक दिया। तूती एक परीद ता शाख बुलंद, फरमाते हैं तोता उड़ के एक ऊंची टहनी पर जा बैठा। तूती मुर्दा चना परवाज करद, फरमाते हैं कि मुर्दा तोते ने इस तरह परवाज़ की कि आफताब आज शर्क तुर्की ताज करद, जैसे सूरज मशरक से दौड़ धूप करता है। आगे फरमाते हैं, हाजा हैरान गश्त अंदर कार मुर्ग, कि ख्वाजा परिंदे की इस हरकत से हैरान रह गया। बेखबर नाहगा बदीद असरार मुर्ग, और उस बेखबर ने अचानक उस परिंदे के असरार मकरो फरेब देखे। रूए बाला करद व गुफ्त ए अंदलीब, मौलाना लिखते हैं कि सौदागर ने अपना मुंह ऊपर किया और कहा, ए बुलबुल अज बयान हाल खुद माँ दे नसीब, कि अपने हाल के बयान से कुछ हमें भी हिस्सा दो। अब यानी जो कुछ तूने किया है वह मुझे समझाता तो जा। क्या कहते हैं, ऊंचे करद आंजा के तो आमोख्ती, फरमाते हैं हिंदुस्तानी तोते ने क्या किया था जो तूने सीखा। चश्मे माँ अज मकर खुद भर दोख्ती, अपने मकर से तूने हमारी आंखें तो खूब बंद की हैं भाई। साख्ती मकरे व मारा सोख्ती, सौदागर ने कहा कि तूने मकर किया और हमें जला डाला। सोख्ती मारा व खुदरा फरोख्ती, तूने हमें जला के खुद को रोशन कर लिया। आगे मौलाना लिखते हैं, गुफ्त तूती के ऊ बफेलम पंद दाद, तोते ने कहा कि उस हिंदुस्तानी तोते ने मुझे अपने फेल से नसीहत की थी कि रिहा कुन नुत्क व आवाज़ो कुशाद। क्या नसीहत की थी कि बोल चाल और खुशी को तर्क कर दे। ज़ां के आवाज़त तुरा दरबंद कर, तोते ने कहा कि हिंदुस्तानी तोते ने मुझे कहा था कि तुझे तेरी खुशिलहानी ने कैद कराया हुआ है। खेश ऊ मुर्दा पे ई पंद करद, तोते ने मज़ीद बताया कि हिंदुस्तानी तोते ने मुझे ये समझाने के लिए अपने आप को मुर्दा बना लिया था। यानी है मुतरब शुदा बा आमो ख़ास, कहता है हिंदुस्तानी तोते ने मुझे कहा कि ए आमो ख़ास के साथ बातें करने वाले, मुर्दा शो चुमन ता या भी खिलास, मेरी तरह तू भी मुर्दा हो जा ताकि निजात पा जाए। अब मौलाना अपने इस्लाही मकसद की तरफ इंतकाल फरमाते हैं और हमें समझाते हैं कि जमालो कमाल का इजहार ख़तरनाक होता है। क्या फरमाते हैं, दानाबाशी मुर्गानत बरचीनत, फरमाते हैं अगर दाना बनोगे तो तुम्हें परिंदे चुन लेंगे। गुंचाबाशी कोदकानत बरकुनन, फिर फरमाते हैं कि फूल बनोगे तो बच्चे तोड़ लेंगे। दाना बनने और फूल बनने से मुराद मशहूर व मकबूल होना है। आगे फरमाते हैं, दाना पिन्हा कुन बकुल्ली दामशो, फरमाते हैं इस दाने को छुपा ले और मुकम्मल तौर पर जाल बन जा। गुंचा पिन्हा कुन गया है बामशो, और फरमाते हैं कि अपनी कली को भी छुपा ले ताकि महल से बड़ा हो जाए। आगे फरमाते हैं, हर के दाद ऊ हुस्ने खुदरा दर मजाद, फरमाते हैं जिसने अपने हुस्न को बढ़ाया है ना, सद कज़ाए बद सुए ऊ रू निहाद, फरमाते हैं सैकड़ों आफतें उसका रुख कर लेती हैं। मज़ीद फरमाते हैं, चश्महा व खश्महा व रश्कहा, फरमाते हैं कि नुक्ता चीनी, गुस्सा और हसद बरसरश बारद चूँ आब अज मशकहा, फरमाते हैं उसके सर पे ऐसे बरसना शुरू हो जाते हैं जैसे मशकीज़े से पानी। आगे फरमाते हैं, दुश्मना उरा अज गैरत मिदरन, फरमाते हैं दुश्मन उसको अपने हसद की वजह से कत्ल करते हैं। दोस्ता हम रोज़गारिश में बुरंद, और फरमाते हैं दोस्त अपनी फजूल सोबत से उसका वक्त ज़ाया करते हैं। यहाँ तक हज़रत ने हमें ये दर्स दिया है कि मशहूर व मारूफ होने और अपने हुस्न खूबी को नुमायाँ करने में ख़तरात ही ख़तरात हैं। क्या फरमाते हैं कि इसके बरक्स बंदे को एक और काम करना चाहिए। क्या करना चाहिए? फरमाते हैं, दर पनाह लुत्फ़ हक बायत गुरेख्त, फरमाते हैं कि बंदू में पॉपुलर होने की बजाय अल्लाह की दोस्ती इख्तियार करनी चाहिए कि वो हज़ारां लुत्फ़ बर अरवाह रेख्त, जिसने अपने बंदू की जानों पर हज़ारों मेहरबानियाँ कर रखी हैं। आगे क्या फरमाते हैं,
تا پناہ یابی آنگہ چے پناہ، فرماتے ہیں تاکہ تو پناہ حاصل کر لے، اور پناہ بھی کیسی حاصل کرے؟ آب و آتش مر تورا گردد سپاہ، کہ پانی اور آگ تیری فرما بردار سپاہ بن جائیں۔ اب آگے ہم جیسے کمزور ایمان والوں کو کچھ مثالیں دیتے ہیں کہ اللہ کے دوستوں یعنی انبیاء اولیاء کے لیے اللہ تعالیٰ موجودات کو مسخر فرما دیتے ہیں۔ کیسے؟ فرماتے ہیں نوح موسیٰ را نہ دریا یار شد، فرماتے ہیں بھائی کیا نوح علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے دریا یار نہیں بن گئے تھے؟ نئے بر آدائشاں بقی کا ہار شد، فرماتے ہیں کیا ان کے دشمنوں پر انہوں نے غصے سے قہر نہیں ڈھایا تھا؟ آگے دوسری مثال دیتے ہیں آتش ابراہیم را نئے کلابود، فرماتے ہیں کیا آگ ابراہیم علیہ السلام کے لیے حفاظتی قلعہ نہیں بن گئی تھی؟ تا بر آورد از دل نمرود دود، کیا اس نے نمرود کے دل سے دھواں نہیں نکال دیا تھا؟ اب تیسری مثال دیتے ہیں کو یحییٰ را نسوئے ہیش خان، فرماتے ہیں کیا پہاڑ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اپنی طرف نہیں بلایا تھا؟ کاسدان شراب زخم سنگران، اور فرماتے ہیں کیا یحییٰ علیہ السلام کا قصد کرنے والوں کو پتھر مار مار کے نہیں بگایا تھا اس نے؟ گفت یحییٰ بیا درمن گریز، کیا فرماتے ہیں کہ پہاڑ نے نہیں کہا تھا کہ اے یحییٰ میرے اندر آ جا، تا پناہت باشم از شمشیر تیز، تاکہ تیز شمشیر سے میں تیری پناہ بن جاؤں۔ مولانا احمد حسن کانپوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب یہود حضرت یحییٰ علیہ السلام کے در پہ آزار ہوئے، آپ بھاگ کر جانے لگے، تو اس وقت ایک پہاڑ نے آپ کو آواز دی کہ یہاں تشریف لے آئیے، پھر ان تعاقب کرنے والے دشمنوں پر پہاڑ پتھر برسانے لگا۔ مولانا نے ہمیں ان اشعار میں طوطے کی زبان سے یہ درس دیا ہے کہ اپنے جمال و کمال کے اظہار کا فائدہ تو بڑی دور کی بات ہے، یہ موجب نقصان ہے۔ اس جلال و جمال کی وجہ سے دشمن اور حاسد لوگ ہر وقت آپ کی طاق میں رہتے ہیں اور موقع ملنے پر نقصان پہنچاتے ہیں، جبکہ مطلب پرست اور دنیا پرست دوست آپ کے ساتھ لگ جاتے ہیں، آپ کا وقت اور پیسہ برباد کرتے ہیں، اور یوں آپ کی زندگی کا قیمتی وقت نکل جاتا ہے۔ اسی لیے مولانا فرماتے ہیں کہ اس جہان میں انسان کی پریارٹی یہ ہونی چاہیے کہ اپنا تعلق ذات سے جوڑے، جس کی مہربانی کی ہمیں ہر وقت ضرورت ہے۔ اس سے نہ صرف یہ کہ آپ کی آخرت بنے گی، بلکہ بقول مولانا جب آپ عبادت و ریاضت سے صاحب انعام ہو جائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے موجودات کو بھی مسخر کر دیں گے، جیسے نوح علیہ السلام اور موسیٰ علیہ السلام کے لیے پانی کو کیا، اور وہی پانی ان کے دشمنوں پر قہر ڈھانے لگا۔ بالکل اسی طرح جیسے آگ نے ابراہیم علیہ السلام کی حفاظت کی اور نمرود کے دل سے دھواں نکال دیا، یا جیسے پہاڑ نے یحییٰ علیہ السلام کو پناہ دی لیکن ان کے دشمنوں پر پتھر برسا دیے، بالکل اسی طرح موجودات آپ کے لیے بھی مسخر ہو جائیں گے، یہ مولانا فرمانا چاہ رہے ہیں۔